अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हमारा नाम तैयब है जी। तैयब साहब जी, हमारा सवाल ये है, बच्चों को अच्छा से तालीमात देने के ना गुनाह जो है कि वालिदैन पे कितना कैसे होता है जरूर, और उसका फजीलत जो बच्चे के ऊपर जो पढ़ाने वढ़ाने में पैसा जो खर्चा करते हैं, इसके फजीलत के बारे में ये सब बयान इंशाल्लाह बता दीजिए अच्छे से। सर मैं रिकॉर्ड करके उन लोगों को जाके सुनाऊंगा। और नमाज के बारे में कुछ पढ़ते नहीं है, पढ़ने वढ़ने के ना मालूम ना होने की वजह से बहुत बुराई अभी फैल गया है कि पढ़ने के मालूम नहीं है नमाज किस तरीके से पढ़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, इसके बारे में थोड़ा इंशाल्लाह। और कोई सवाल है भैया? नहीं है, बल्कि आपके एक सवाल में कई सवाल हैं। हाँ, बस वही अच्छे से थोड़ा बता दीजिएगा इंशाल्लाह जी। बहुत शुक्रिया आपका भाई। जी मौलाना जी साहब, इस सिलसिले में हकीकत में मौसूफ़ का शायद ये सवाल नहीं है, बल्कि वो अपने मकामी जो हजरात रहते हैं उनके मुल्क में, तो उनको सुनाने के सिलसिले में किसी नसीहत की वो दरख्वास्त या फरमाइश कर रहे हैं। इस सिलसिले में माशाअल्लाह कुरान में बहुत सारी आयत और अहादीस भी जो कुतुब अहादीस में मज़कूर और मरवी हैं। सबसे पहले नंबर पर हम सूरह तहरीम की उस आयत पे गौर करेंगे जिसमें अल्लाह ताला का जो हुक्म है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा, ईमान वालो तुम लोग अपने आप को भी और अपने अहल अयाल को भी जहन्नम की आग से बचा लो। और उसके बाद सूरह तूर में अल्लाह ताला ने यह बशारत सुनाई कि जो लोग नेक बनकर जन्नत में जाएंगे और फिर उनकी औलाद भी अगर नेक हो तो उन औलाद को भी अल्लाह ताला उनके वालिदैन के साथ शामिल करेगा। और जब एक इंसान नेक होता है तो उस या उन नेक बच्चों की वजह से वालिदैन के लिए आँखों को ठंडक हासिल होती है। और ये हकीकत में उसी दुआ का नतीजा है कि रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता अयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। और चौथे नंबर पर बात हम उस हदीस को याद करेंगे जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत मुहम्मदिया के तमाम वालिदैन को ये नसीहत फरमाते हैं कि जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाएं तो उन्हें नमाज की तालीम और तरगीब दो, और जब 10 साल के हो जाएं तो उन पर सख्ती करते हुए नमाज के पाबंद उनको बनाओ। और 5वें नंबर पर यह बात इससे भाई के मौसूफ़ का यहाँ से रिकॉर्ड करके लेके जाना, ये तो खैर अच्छी बात है, लेकिन अल्लाह ताला ने मुसलमानों के ऊपर जुमा की इबादत को फ़र्ज़ करार दिया। और जुमा की इबादत में जुमे का खुतबा है, जुमा की नमाज है, और उसके बाद जब जुमे का खुतबा होता है तो मकामी उलमा खुतबा और जो भी वहाँ पर उस मस्जिद में काम करने वाले जो अफराद हैं उनको चाहिए कि मोहल्ले से कितने लोग नमाज के लिए आते हैं, कितने नमाज के लिए नहीं आते हैं, उस पर तवज्जो दें। जुमे के खुतबों में बार बार लोगों को नसीहत करें, लोगों को तरगीब दें। और बाज़ मज़ाहिब ऐसे हैं जहाँ पर इतवार के दिन उनके पास उनके इबादत खाने में परस्तिश होती है, तो उनके बारे में सुना गया कि बाकायदा उनके पास एक रिकॉर्ड होता है, और जो शख्स वहाँ पर उस तस्वीर या सलीब की पूजा करवाता है तो उस रिकॉर्ड को अपने पास रखते हुए जो लोग हाजिर नहीं होते, हालांकि ये जो मज़हब है वो बातिल पर मबनी है, उसके अंदर गुमराही है, उसके बावजूद उनके पास जो पुजारी है बाकायदा वो रिकॉर्ड रखता है और देखता है कि कितने लोग उस इबादत खाने में आए, कितने नहीं आए, फिर उसके बाद फ़ोन पर राबता क़ायम करता है। तो जो हज़रात वहाँ पर इमाम, ख़तीब या जो भी मस्जिद के अंदर मुअल्लिम उस्ताद बने हुए हैं उनकी ज़िम्मेदारी है कि कौन नमाज के लिए आ रहे हैं और बच्चे नमाज को नहीं आते तो उनके वालिदैन को तरगीब दे। ये सब जो है मकामी तौर पे भी ये इस्लाह का काम जो है वो हो सकता है। जी साहब जज़ाकुमुल्लाह खैरन। और बोलने चूँकि इनका जोर नमाज पर था और नमाज के हवाले से वाकई आजकल के दौर में सिर्फ बच्चे ही नहीं बल्कि बहुत से बड़े अफराद भी, बड़ी उम्र के अफराद भी वो कोताही उनसे सरजद हो रही है, नमाज नहीं पढ़ते हैं। तो ऐसे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस को अगर वो जहन में रखें कि हमारे और कुफ्र के दरमियान
جو فرق کرنے والی چیز ہے وہ نماز ہے. جی بالکل صاحب بھائی. مسند احمد میں حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ العہد الذی بیننا و بینہم الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر، کہ جان بوجھ کر نماز کو جو شخص ترک کر دے اس نے کفر کا ارتکاب کیا. اور اس میں علماء کی جو تحقیقات ہیں اس میں سخت الفاظ بھی ان تحقیقات میں پائے جاتے ہیں. اسی لیے میں تردد کر رہا تھا کہ ان الفاظ کو پیش کیا جائے کہ نہ پیش کیا جائے. تو تارک نماز کے سلسلے میں بہت ہی سخت الفاظ ہیں، یہاں تک کہ اگر کوئی شخص مسلمان ہو کر بھی جان بوجھ کر نماز چھوڑتا ہے اور اس کی بیوی نماز پڑھتی ہے تو ان دونوں کے آپس میں طلاق واقع ہو جاتی ہے. اور کچھ اسلام کے جو مسلک ہیں ان کے اعتبار سے بعض علماء کی تحقیق یہ ہے کہ اس پر سزائے موت نافذ کی جائے، قاضی صاحب وہ حد جاری کریں گے. اور بعض مسلکوں کی تحقیق یہ ہے کہ اسے قید خانے میں ڈال کر بھوکا پیاسا رکھا جائے. اور بعض بزرگوں کی تحقیق یہ ہے کہ ایسا شخص اگر مسلم معاشرے میں فوت ہوتا ہے تو آپ اس کے جنازے میں شرکت نہ کریں، جنازے کی نماز نہ پڑھائیں، کفن نہ دیں، مسلمانوں کے قبرستان میں جگہ نہ دیں. تو نماز کے سلسلے میں اتنی سختی وارد ہے تو مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے مسلم ہونے کا ثبوت جو ہے وہ ارکان ایمان اور ارکان اسلام جن میں نماز اہم ہے اس نماز کی پابندی کرتے ہوئے اپنے حقیقی مسلم ہونے کا ثبوت پیش کرے. جسے بھائی جزاک اللہ خیرن. اور دوسرا نقطہ اسی حوالے سے یہ بھی عرض کرنا چاہتا تھا کہ جو ہمارے بچے ہیں نا، جو ہماری اولاد ہے، وہ اولاد جہاں ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے، ایک تحفہ ہے، اللہ تعالیٰ سب کے اولاد کو نیک بنائے، وہیں پر وہ ذمہ داری بھی ہے. اگر اس ذمہ داری کی ادائیگی میں، ان کی تربیت میں ہم والدین کی طرف سے کوتاہی ہوتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا بھی جواب دینا ہوگا. اپنی نمازوں کا بھی جواب دینا ہے تو ان کی نمازوں کا بھی ہمیں جواب دینا ہوگا کہ ہم نے ان کی تربیت کی یا نہیں کی، ان کو آگاہ کیا، ان کو بتایا کہ بھئی اس کی اہمیت کیا ہے. اگر نہیں بتائیں گے تو پھر وہاں پکڑے جائیں گے. دنیا میں کوئی ایسی حکومت ظاہر کہ آج کل کے دور میں تو نہیں ہے کہ جو اتنی سخت سزائیں دینے والی ہو، وہ اور ہو سکتا ہے کہ ہماری زندگی تک اس طرح کی حکومت بن بھی نہ پائے. اور ہمیں اس طرح کے وہاں تک جانے سے پہلے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت پر عمل کرتے ہیں کہ انفرادی ملاقاتوں میں ایک فرد دوسرے فرد کو، دوسرے تیسرے فرد کو بتاتا چلا جائے کہ بھئی نماز کی اہمیت. اس کو صرف ملا کا کام نہ سمجھیں کہ ملا کا اور کچھ اس کو آتا نہیں ہے تو وہ نمازیں پڑھتا رہتا ہے. نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسی ذمہ داری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کسی بھی حال میں کسی مسلمان کے لیے معاف نہیں کیا ہے. تو جب معاف نہیں کیا ہے تو پھر اس کا حساب بھی سب سے پہلے نماز ہی کا حساب ہونا ہے. تو اس میں کوتاہی قیامت کے روز جب حساب و کتاب ہوگا تو نمازوں کے معاملے میں جس کی کوتاہی ثابت ہوگی تو اس کے لیے پھر اگلے معاملات بھی سخت ہوتے چلے جائیں گے. وہ اگلے معاملات بھی پھر اس میں جب نکل نہیں پائے گا تو پھر انجام کیا ہوگا، اس طرف ضرور ہمیں توجہ دینی چاہیے. جی بے شک صاحب. جزاکم اللہ خیر.